अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। आज हम उर्दू 101 के लेक्चर नंबर 37 को पढ़ेंगे। और सबको पहले लेक्चर समझ आ रहे होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट कीजिएगा। और एक बात और, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई वीडियो के आने वाली नोटिफिकेशन मिल सकें। तो चलिए जी शुरू करते हैं। बहुत ज़बरदस्त लेक्चर है ये वाला, सफ़रनामे के बारे में है जी। अब ये जो सफ़रनामा शफ़ीक रहमान ने लिखा है, उन्होंने बहुत मुख्तलिफ किरदार गढ़े हैं, जिसमें डॉक्टर का किरदार है, फ़िलासफ़र का किरदार। मतलब वो जो सफ़रनामे लिखा करते थे उसमें वो मुख्तलिफ किरदार गढ़ा करते थे, जैसे कि डॉक्टर का किरदार हो गया, फ़िलासफ़र का हो गया, इंजीनियर का हो गया, तहमीदा हो गया, मरगूबा या शैतान मकसूद, या ऐसे दूसरे किरदार हमारे सामने आते हैं। बुनियादी तौर पर यह मज़मून ज़राफ़त के लिए लिखा गया था। देखें, ये जो मज़मून था ना, ये ज़राफ़त के लिए, मतलब मज़ाक के लिए लिखा गया, वो हल्का फुल्का जो होता है, मतलब जिसमें फ़न भी हो और काम की बात भी हो। इस मज़मून का मकसद किसी सस्ती दास्तान को बयान करना नहीं था, लेकिन चूँकि शफ़ीक रहमान ने इस मज़मून को सफ़रनामे में शामिल किया, लिहाजा इस मज़मून की बेंत कुछ इस तरह से है कि इसमें भी वो एक पहाड़ी कैंप का सफ़र को बयान करते हैं। चलिए अब आगे चलते हैं जी। अब इसका अब पढ़ें। शफ़ीक रहमान ने जो मज़मून लिखे थे या जो सफ़रनामे लिखे थे, उनमें एक सफ़रनामा यानी उनका तीसरा सफ़रनामा जो था वो डैनूब के नाम से था। अब डैनूब एक दरख्त है जिसके ज़रिए डैनूब एक दरिया है जिसके ज़रिए शफ़ीक रहमान ने जर्मनी की तहज़ीब, सकाफ़त और माशरत को कलमबंद किया। याद रखिएगा, डैनूब में उन्होंने जर्मनी की तहज़ीब और सकाफ़त को कलमबंद किया था। इसके बाद आखिरी मज़मून है दजला का यानी जिसके ज़रिए दरियाए दजला के हवाले से बात हुई और इराक़ की तहज़ीब को सफ़ाए करतास पर महफूज किया गया। अब हम जो पढ़ेंगे ना वो शफ़ीक रहमान के उसी सफ़रनामे में ये हमने पीछे उनके मज़मून पढ़े हैं ना सफ़रनामे के, उन्होंने जो सफ़रनामा लिखा था। अब जो उसी सफ़रनामे में एक मज़मून था नील, उसे चुना गया है। ये जो दरियाए नील है मिस्र में, उसके बारे में बात होगी। तो चलिए जी शुरू करते हैं। काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। देखिए मैं आपके लिए कितनी मेहनत करती हूँ। इसमें इतने इतने बोरिंग चैप्टर्स भी हैं, जैसे कि 36 था, उसे मैंने पूरा पढ़ा। उसमें फिर मुझे मिली जो चीज़ें वो मैंने बना दी। कुछ कुछ बीच में बेहतरीन भी आ जाते हैं, जैसे कि थोड़ा थोड़ा फ़न रिलेटेड। चलिए जी शुरू करते हैं। अब जब ये बता रहे हैं कि मैं मिस्र गया हूँ, तो वहाँ मैंने एक दिन म्यूज़ियम देखने की ख्वाहिश की है। अब उन्होंने एक गाइड को फ़ोन किया। अब गाइड ने कहा कि मैं 20 मिनट में आता हूँ, लेकिन वो आया ही नहीं। 3 घंटे गुजर गए तो फिर दोबारा फ़ोन किया तो मालूम हुआ कि गाइड किसी और के साथ निकला हुआ है, यानी किसी यूरोपियन के साथ निकला हुआ है। अब उसने अपनी भतीजी या भांजी टेलीफोन पर न्यूज़ सुना था, उसे भेजा। वो लड़की जो थी वो स्कॉलरशिप पे थी, वो तारीख की स्टूडेंट थी। अब थोड़ी देर में ना एक शख्स आया। अब ये मुसन्निफ़ बता रहे हैं कि उन्हें एक शख्स नज़र आया जो खुफिया पुलिस का आदमी मालूम होता था। उसने सर से पाँव तक मुल्क किस्म कपड़े पहन रखे थे। अब उसने ज़नाना आवाज़ में जब सलाम दुआ किया तो उन्हें पता चला ये तो औरत है। उसका नाम था आंसा सानिया। याद रखिएगा उसका क्या नाम था, सानिया। आंसा औरत को कहते हैं या दोशीज़ा कहते हैं। तो सानिया उसका नाम था। उसने स्कर्ट भी पहन रखी थी, लबादा था, तहमद था, शॉल वगैरह सब कुछ लपेट रखा था। उसको हुलिया बता रहे हैं। अब उसने एक सादा सी ऐनक लगाई हुई थी जिस पे स्याह शीशा था। उसने एक चेहरे पर जाली भी पहनी हुई थी ना, जैसे अब ये कहते हैं जैसे दुकानदार मुंह में मिठाइयों को ढांपने के लिए आज भी होती है। अब जब उसने कहा ना, वो आई, उसने इस्लाम ला किया। उसने पूछा आप लोग मिस्र के बारे में क्या जानते हैं? तो जो मुसन्निफ़ थे उन्होंने अपने सफरी थैले से काफ़ी किताबचे और पम्फलेट निकाल लिए और कुछ सैर सफार कंपनियों के थे। वो जो पम्फलेट थे ना, वो कुछ सैर सफार कंपनियों से के थे और कुछ काहिरा में मिले थे उन्हें। हाँ देखिएगा, मसलन काहिरा भी गए थे। अब यहाँ पे मीनिंग चेक कर लेते हैं जी। नीस अंग्रेज़ी में भांजी या भतीजी के लिए मुस्तमल होता है। आंसा जैसे मैंने बताया दोशीज़ा अरबी में मिस के लिए इस्तेमाल होता है। जोग्राफिया किसी जगह का महल वकूअ इर्द गिर्द। पम्फलेट छोटे तशहीरी किताबचे यानी बेस या ब्रोशर वगैरह। अब मुसन्निफ़ जो है ना, वो इस सफ़रनामे को एक कहानी का सा रंग बना रहे हैं, कहानी का सा रंग दे रहे हैं। अब वो जब शफ़ीक रहमान साहब काहिरा पहुंच गए और अपने दोस्त से मिल लिए, तो इसके बाद सफ़रनामे का बाकायदा आगाज़ हुआ। अब इसके लिए उन्हें एक चाहिए था गाइड, तो गाइड को फ़ोन किया जैसे कि मैंने बताया। फिर उनकी वो भतीजी आई, तारीख़ की तलबा थी, स्कॉलरशिप पढ़ रही थी।
اب جب اس لڑکی نے پوچھا کہ تاریخ کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، تو مصنف جو تھا انہوں نے پمفلٹ کھولے اور صفحہ کو لڑنا شروع کر دیا. اب کپلنگ نے کہا تھا، اب یہ پمفلٹ میں کہیں لکھا ہوا تھا کپلنگ نام کا کوئی مصنف ہوگا یا کوئی گائیڈ ہوگا. کپلنگ نے کہا تھا کہ مصر کے ملک کو در حقیقت ملک نہیں کہا جا سکتا، یہ تو ایک بل کھاتا ہوا ہرا بھرا بازار ہے. کپلنگ نے کیا کہا تھا؟ وہ ایک بل کھاتا ہرا بھرا بازار ہے مصر. یاد رکھیے گا، مصر میں بارش بہت کم ہوتی ہے، بلکہ ہوتی ہی نہیں ہے. اس کا سارے ملک کا فقط 28واں حصہ یعنی 28 حصہ جو ہوتا ہے نا ملک کا، وہ قابل کاشت ہے، باقی سب ویران ہے یعنی صحرا ہے. اب وہ کیوں قابل کاشت ہے؟ کیونکہ نیل کے بدولت، نیل کے ارد گرد جو ایریا ہے وہ قابل کاشت ہے. اب یہ نیل کے بارے میں بتا رہی ہے لڑکی، وہ پڑھ رہے ہیں، لڑکی بتا رہی ہے، پڑھ بھی رہے ہیں، دونوں مکس ہو رہے ہیں یہاں پر. اور یہ اپنے دہانے سے 4000 میل دور جھیل وکٹوریہ سے نکلتا ہے. اب لڑکی انہیں بتاتی ہے کہ نیل کی ہسٹری نا، انہیں بتاتی ہے کہ نیل جو ہے وہ ایک جھیل ہے، وکٹوریہ وہاں سے نکلتا ہے. بحر الغزل کہا جاتا ہے اسے. ایک جھاگ اڑاتی ہوئی پہاڑی ندی بحر الجبل اس سے ملتی ہے، تو بحر البیض یعنی چٹا نیل ظہور میں آتا ہے. اب چٹا کے جو ہے خاص انہوں نے پنجابی میں لکھا ہے، کیا اردو میں کہہ سکتے ہیں، سفید نیل. کچھ ایسے جگہ تک یعنی خرطوم تک سفید رہتا ہے، کیونکہ وہاں نیلا نیل یعنی بحر الرزق اس کا منتظر ہوتا ہے. چٹے نیل کو ہم بیض الحیض کہتے ہیں، بحر البیض کہتے ہیں اور جو نیلا نیل ہے اسے بحر الرزق کہتے ہیں. تب اصلی جا کے نیل بنتا ہے. 500 میل تک یہ جو دریا ہیں یا دو شاخیں ہیں نیل کی، یہ ملتی ہیں آپس میں. قاہرہ سے آگے یہ دو شاخوں میں بڑھ جاتا ہے. 500 میل تک اسے بہنے کا سفر ملتا ہے، مطلب وہ زمین کو زرخیز کرتا ہے، اور اس کے بعد وہ دو شاخوں میں بڑھ جاتا ہے. بحر روم میں گرتی ہیں جب یہ دو شاخیں، تو ان کے درمیان 150 میل کا فاصلہ ہوتا ہے. امپورٹنٹ ہے، یاد رکھیے گا، 150 میل کا فاصلہ ہوتا ہے. اب کتابوں میں نیل کو کھجور سے تشبیہ دی گئی ہے، اس کی جڑیں سمندر ہیں، سمندر میں ہوں اور ٹہنیاں پہاڑوں پر. اب مصنف کہتے ہیں کہ میرے رائے میں یہ کھجور نہیں ہے، اگر کھجور ہے تو بہت ٹیڑھی میڑھی سی کھجور ہے. اب جب نقش میں دکھایا جاتا ہے تو مصر کے اوپر والا حصہ نچلا نیل کہلاتا ہے اور زیریں حصہ بلائی مصر کہلاتا ہے. مصنف سے کچھ ایگری نہیں ہے، وہ کہتے ہیں اسے کچھ ٹھیک کر دے تاکہ بچے الٹا نہ پڑھنا شروع کر دیں. اب یاد رکھیے گا، گرم ہوائیں، جنوبی گرم ہوائیں 50 یعنی اپریل مئی میں شروع ہو جائیں تو جیسا کہ نام سے ظاہر ہے 50 دن چلتی ہیں، اور اتنا ناخوشگوار تبدیلی لے کے آتی ہیں کہ وہاں کے لوگ چڑچڑے ہو جاتے ہیں. اب یہاں پہ بتایا جا رہا ہے مصر میں ترکوں نے بھی حکومت کی تھی، تو ترکوں کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے سمجھدار تھے کہ وہ جب مصر میں حکمران تھے تو استنبول کے یہاں کے مجسٹریٹوں کو ہدایت ملی ہوئی تھی کہ 50 کے دوران جو جرائم ان کی سزائیں اس منحوس موسم کو مد نظر رکھتے ہوئے دی جائیں. اب گرمیوں میں جو ہوتی ہے نا، وہ مونسون حبشہ سے آتی ہے، اس کی وجہ سے نیل میں سیلاب آ جاتے تھے. راتوں رات نیل کی سطح 20-25 فٹ اونچی ہوتی تھی. یاد رکھیے گا، 20-25 فٹ اونچی ہوتی تھی. اس کے بعد 15-20 میل تک سرخی مائل پانی پھیل جائے گا اور ہر جگہ نیل ہی نیل ہوگا. جب سیلاب آیا کرتے تھے نا، تو گرم ملکوں میں عموماً لوگ بارشوں کا رخ کرتے ہیں، لیکن یہاں کے جو لوگ تھے نا وہ نیل کی طرف دیکھا کرتے تھے. اب ہمارے ہاں جو ہوتی ہے مغرب کی نماز، گائز 2 منٹ، ہمارے یہاں نماز مغرب کی طرف منہ کر کے پڑھتے ہیں، لیکن مصر میں جنوب مشرق کی طرف. سکندر اعظم نے ہمارے یہاں بھی 2-3 سکندریہ آباد کیے ہوں گے جو اب تک نہیں ہے. اب میننگ دیکھ لیتے ہیں جی. ایک بچہ ہے وہاں سے، کپلنگ، جوزف ریڈیارڈ کپلنگ. دیکھا ہم بتایا تھا نا کہ کچھ ادیب ٹائپ چیز ہوں گے. ان کا نام ہے کپلنگ، کا پورا نام یاد رکھیے گا، جوزف ریڈیارڈ کپلنگ. ڈیٹ ہے ان کی. انگریزی شاعر و ادیب ہیں. 50 عربی میں 50 کو 50 کہتے ہیں. اب وہ جب دوسرا حصہ، وہی جو میں نے آپ کو سارا بتایا، یہی چیز یہاں پر بھی ہمیں لکھی ہوئی مل رہی ہے. ہوپ سب کو سمجھ آ رہا ہوگا. اب 50 کو دیکھیں 50 کہتے ہیں، عربی کا لفظ ہے، یاد رکھیے گا. 50 جو ہے وہ عربی کا لفظ ہے، اور اپریل مئی میں مصر میں گرم ہوائیں چلتی ہیں. اپریل اور مئی کے درمیان مصر میں گرم ہوائیں چلتی ہیں. گرمی کی وجہ سے لوگ اکثر چڑچڑے ہو جاتے ہیں، اکثر نہیں، وہاں زیادہ ہی تر چڑچڑے ہو جاتے ہیں. یہ چیز یہاں پر بتائی جا رہی ہے. اب یہاں پر نا انہوں نے سیلاب کی وجہ سے ایک ڈیم بنایا تھا جس کا نام انہوں نے آسمان رکھا تھا. یہ 1970 کی بات ہے جی.
اس کے بعد امر سے مسلاب کم آتے ہیں۔